नाजरीन, आज आप फासिक ड्रामा की सेकंड लास्ट एपिसोड देखेंगे। सवेरा ने मताहिर को बर्बाद कर दिया और मताहिर अपनी पुरानी औकात में आ गया। जब उमैर उसे पुरानी और गंदी बाइक को बाहर खड़ा करने के लिए फोर्स किया करता था, जैसे ही मताहिर के पास दौलत आई, उसने फौरन ही अपनी आंखें बदल ली। अपने रिश्तों को भूलकर अनीका की खातिर फातिमा को तलाक दे दी और फिर सवेरा की दौलत का मालिक बनने का ख्वाब उसे ले डूबा। मताहिर की हालत ऐसी हो गई जैसे धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। मताहिर को पता ही ना चला कि उसके अंदर कोई अहलियत नहीं थी, ये सब सवेरा का था। हत्ता कि उसके बदन पर पहने हुए सूट भी सवेरा की मोहब्बत के निशान थे। भला हो सवेरा का, जिसने मताहिर से अपना रिश्ता खत्म करने के बाद उसकी नौकरी खत्म की और उससे गाड़ी की चाबी भी ले ली। अगर चाहती तो उसके बदन से अपने दिए हुए कपड़े भी उतरवा सकती थी। इंसाफ और सजा का तकाजा भी यही होना चाहिए था। मताहिर सवेरा की कुर्बत की वजह से भूल गया था, अगर सवेरा ना रही तो मेरी औकात 2 कौड़ी की हो जाएगी। मताहिर को पता ही ना चला कि वो जिस शख्स को काट रहा है उसकी छांव में तो खुद बैठा हुआ है। मताहिर को नोटिस मिलता है घर की इंस्टॉलमेंट अदा ना करने की वजह से ये घर खाली कर दिए जाए। मताहिर काफी परेशान होता है, अभी ये मुसीबत टली ही नहीं थी। इतनी देर में सवेरा की तरफ से कोर्ट का खुला के लिए नोटिस भी आ गया। साइमा पूछती है, मताहिर ये क्या चीज है? मताहिर कहता है कि अम्मी, सवेरा ने खुला के लिए कोर्ट में केस दायर कर दिया है। साइमा कहती है, मताहिर मुझे तो पहले ही इस बात का डर था, ये तो होना ही था। मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था कि तुम सवेरा से माफी मांगो, बल्कि सवेरा के पांव पकड़ लो। अगर सवेरा ना माने तो उसकी अम्मी के पांव पकड़ लो और माफी मांगो, उसे यकीन दिलाओ कि तुम उसकी बेटी को खुश रखोगे, कभी भी ज्यादती नहीं करोगे। मताहिर गुस्से से कहता है, अम्मी आप क्या समझती हैं कि मैंने ऐसा नहीं किया होगा? मैंने सवेरा और नौरीना आंटी को मनाने के लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं है। और सवेरा तो मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहती, उसको मुझसे नफरत है। आपको पता है उसने मेरे साथ क्या किया? मुझसे नौकरों के सामने गाड़ी की चाबी छीन ली, मुझे कहा ऐसी गाड़ी की तुम्हारी औकात ना पहले थी ना अब है, और गार्ड से कहा कि अगर ये शख्स 1 मिनट से पहले यहां से ना जाए तो इसे धक्के मारकर निकालना। मताहिर कहता है, अम्मी आपको पता है कि उस वक्त दिल क्या करता था कि मैं डूबकर मर जाऊं। साइमा मताहिर को गौर से घूर कर देखती है, जैसे कह रही हो, मताहिर तुम्हारे करतूत तो ऐसे ही थे, शक्ले मोमना करतूते काफरा, अब मजा लो। तुमने फातिमा जैसी नेक बीवी को तलाक देकर जुल्म किया था, उससे उसका बच्चा छीन लिया था, ये उसी की बद्दुआओं का नतीजा है। साइमा कहती है, अब हम कहां जाएंगे बेटे, कहां रहेंगे? क्या मतलब है कहां जाएंगे? कहीं तो जाएंगे ना, सड़क पर तो लेकर नहीं बैठूंगा आपको। इतने में अजलान के रोने की आवाज आती है। अजलान है कि चुप होने का नाम नहीं लेता। संभालो इस मासूम से बच्चे को भी, तुम्हारी बीवी तो अब इसको हाथ तक भी नहीं लगाती, अब मुझे ही कुछ करना होगा। मताहिर कहता है, अम्मी प्लीज अजलान को चुप करवा लें, मैं उसे रोता हुआ नहीं देख सकता। इधर अनीका की आंखों में आंसू हैं। मैं कितनी बदनसीब हूं, उमैर को छोड़कर मैंने कितनी बड़ी गलती की है। आज उमैर के साथ मैं होती, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। मैं बहक गई थी। फातिमा को देखो, उसने सब कुछ खोकर सब कुछ पा लिया। मैंने फातिमा को जलील और बर्बाद करने के लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन उसकी जिंदगी में फिर भी सुकून था। मुझे क्या मिला? बदनामी, जिल्लत, उमैर की ठोकरें और मताहिर जैसा बेवफा शौहर। मेरी लालच ने मुझे मरवा दिया। मैं कंगाल हो गई और आज फातिमा की शादी उमैर से हो जाएगी और खुशियां एक बार फिर फातिमा का मुकद्दर बन जाएंगी। अनीका जोर जोर से चिल्लाती है, अम्मी मैं बर्बाद होगी, मेरा सब कुछ लूट गया। मताहिर कभी भी मेरा नहीं हो सकता, मैं ऐसी जिंदगी से तंग आ गई हूँ। मताहिर अनीका के पास आता है। अनीका क्या है? अजलान रोता रहता है और तुम चुपचाप उसे देखती रहती हो। अनीका गुस्से से, फिर मैं क्या करूं? अजलान मेरी जिम्मेदारी नहीं है, वो मेरी औलाद नहीं है, वो फातिमा की औलाद है, उसकी केयर करना मेरी जिम्मेदारी नहीं है। क्या हुआ तुम्हें? सवेरा ने तुम्हें धक्के देकर निकाल दिया है ना? कहां गई वो तुम्हारी झूठी शान और शौकत? तुम फुटपाथ पर आ चुके हो, कंगाल हो गए हो। मताहिर कहता है कि अनीका खामोश हो जाओ, तुमसे शादी करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। अनीका कहती है, अगर गलती थी तो मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? दो मुझे तलाक, मैं तुम्हारे साथ खुद भी नहीं रहना चाहती, तुमने तो मुझे बर्बाद कर दिया है। मताहिर गुस्से से अनीका के पास से चला जाता है। अनीका जोर जोर से रोना शुरू हो जाती है। अनीका की कोई सुनने वाला नहीं था। अनीका की आवाज उसी कमरे में डूब गई। अनीका का गुरूर खाक में मिल चुका था। अब जाके उसे एहसास हुआ कि वाकई उसकी अम्मी ने उसकी तरबियत अच्छी नहीं की थी, जो उसे आज ये दिन देखना पड़े। साइमा को समझ आ जाती है कि मैं अजलान की केयर नहीं कर सकती, यहाँ अजलान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। साइमा फौरन अजलान को लेकर फातिमा के पास पहुंच जाती है। ये लो फातिमा, अजलान को, अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है,
تم سے اب ازلان کو کوئی نہیں چھینے گا۔ فاطمہ ازلان کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے، اسے چومتی ہے، سینے سے اور گلے سے لگاتی ہے۔ آج فاطمہ کو اس کے صبر کا پھل مل چکا ہوتا ہے، اسی لیے تو کہتے ہیں کہ سجدوں میں رونے والوں کو پچھتاوا نہیں ہوتا، اللہ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے۔ فاطمہ کو ازلان بھی مل گیا اور عمیر جیسا محبت کرنے والا شوہر بھی، لیکن ابھی فاطمہ کے لیے امتحان باقی ہے۔ تائی امی ایک گرجدار توپ جسے مجبوراً اپنے بیٹے کی محبت کے سامنے سر جھکانا پڑا، اور وہ فاطمہ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ نسرین فاطمہ کے بیٹے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ نسرین فاطمہ کو اور سائمہ کو گھور کر دیکھتی ہے۔ وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ فاطمہ اپنے بچے کو سلا رہی ہوتی ہے، نسرین آتی ہے کہ فاطمہ تم نے اپنے نکاح کے جوڑے کو پہن کر دیکھ لیا ہے؟ فاطمہ کہتی ہے نہیں تائی امی، میں ابھی دیکھ لیتی ہوں۔ تم دیکھو گی بھی کیسے؟ اگر کنواری لڑکی ہوتی تو دلچسپی لیتی، تمہیں بیٹے سے ہی فرصت نہیں ہے۔ بہرحال بچے کو سلا کر اپنے کپڑے دیکھ لینا۔ فاطمہ کہتی ہے جی تائی امی، میں ابھی آتی ہوں۔ نسرین عمیر کو کہتی ہے عمیر اب بھی وقت ہے، سوچ لو، ایسا نہ ہو کہ تمہیں پچھتانا پڑے۔ نئے شادی شدہ جوڑے گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہیں، کیا یہ اچھا لگے گا کہ بچہ بیچ میں پڑا رہے؟ عمیر ایک بار پھر اپنی امی کو تسلی دیتا ہے، امی آپ تسلی رکھیں، فاطمہ بہت اچھی لڑکی ہے، سمجھدار ہے، مجھے فاطمہ کے بچے کو لے کر کوئی پریشانی نہیں ہے، بس آپ اسے دل سے تسلیم کر لیں۔ طاہر گھر آتا ہے، انیکا ازلان کدھر ہے؟ انیکا مطاہر کو کوئی جواب نہیں دیتی۔ مطاہر انیکا کو کہتا ہے کہ انیکا میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں، مجھے نہیں پتا، نہ ازلان میری ذمہ داری ہے، پھپھو سے پوچھو۔ مطاہر اپنی امی کو آواز دیتا ہے امی امی۔ سائمہ کہتی ہے کہ مطاہر تم نے کیا شور مچا رکھا ہے؟ دیکھ نہیں رہے میں کام کر رہی ہوں؟ کیا بات ہے؟ امی ازلان کا ہے، مجھے نظر نہیں آ رہا، نہ انیکا کے پاس ہے نہ آپ کے کمرے میں۔ ازلان فاطمہ کے پاس ہے۔ فاطمہ کے پاس ہے؟ مگر کیوں؟ میں نے اسے فاطمہ کو دے دیا ہے۔ امی ازلان میری اولاد ہے، ایک بار مجھ سے پوچھ تو لیا ہوتا۔ سائمہ کہتی ہے کہ مطاہر تم نے اس کے علاوہ میرے پاس کوئی راستہ ہی نہیں چھوڑا، تمہاری بیوی ازلان کو پال نہیں سکتی اور میں اب چھوٹے بچے سنبھال نہیں سکتی، ازلان کو دینے کے لیے تمہارے پاس ہے ہی کیا؟ بتاؤ مجھے، اس کو بہتر مستقبل دے سکتے ہو؟ نہیں نا، اس لیے میں نے ازلان کو فاطمہ کو دے دیا ہے، وہ کوئی غیر نہیں ہے، اس کی ماں ہے، وہ بہتر اس کی تربیت کر سکتی ہے۔ ادھر سویرا مطاہر کی بے وفائی کے بعد کافی خاموش ہے۔ نورین کہتی ہے سویرا تم ابھی بھی بجھی بجھی سی ہو، بھول جاؤ، سمجھو ایسا کچھ ہوا ہی نہیں، اچھا ہوا کہ اس فراڈ شخص سے ہماری جان چھوٹ گئی۔ سویرا کہتی ہے نہیں امی، میں اس کو اپنے ماضی کی غلطی سمجھ کر بھول چکی ہوں، مجھے اس کے نام سے بھی نفرت ہے، لیکن امی ایک چیز ہے جو مجھے ہر وقت ستا رہی ہے۔ وہ کیا ہے سویرا؟ امی پلیز مجھے معاف کر دیں، آپ نے مجھے بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن میں اس کی محبت میں اتنی اندھی ہو چکی تھی کہ مجھے اس کے علاوہ اور کسی کی بات اچھی ہی نہیں لگتی تھی۔ سویرا کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ نورین سویرا کو گود میں لے کر پیار کرتی ہے۔ سویرا اس چیز کو ذہن سے نکال دو کہ میں کبھی بھی تم سے ناراض ہوں گی، تم میری بہادر بچی ہو نا۔ سویرا کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ فاسق ڈرامہ میں اتنا ہی۔ ویڈیو ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔